ओके गाइस अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल ने दोस्तों। गुड मॉर्निंग। उम्मीद है सारे खैर ना लो दे तो पहले फ्रेश होने नाश्ता करने फिर चलने हैं। ओके तो गाइस आपका भाई हो गया रेडी तो नाश्ता करने तो चलने हैं। नाश्ता करके फिर तो दसना किधर जाने। A few moments later. शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नाश्ता हो गया तो हम चलने आ उत्थे पढ़ के तुहानू दसने मैं किधर आया। ते गाइस गर्मी भी ढेर है, उत्थे जाना भी जरूरी है, हाज़री भी लवाना जरूरी है ते तू काले कपड़े भी पाने, धुप्प भी सिर ते वे ते कुछ बंदे अंदाज़ा ते ला गए होने ने कि किधर चलने आ, वरना उन भी तुहानू फिर दस ने कि किधर चलने आ। उत्थे पढ़ लिए फिर तुहानू दसने असीं किधर चलने आ। पसीने नाल भिज्जे व्लॉग भी बनाना है तो उधर हाज़री भी देनी है। अब पढ़ के फिर तुहानू दसने किधर असीं जाना है। A few moments later. ओके तो गाइस असीं अपड़ आए हैं सामने इमाम बारगाह मजलिस है। साडे चाचू होरी सन लभ गए ने। की हाल चाल ने जी? दुआवां ठीक ठाक, अपनी सुनाओ। नु आखो मैंने सब्सक्राइब करे। ओके जी जरूर। ते ओ असीं अपड़ आए इमाम बारगाह पढ़ने ते तुहानू मिलने आ। यार गर्मी है ते गाइस ए लगी है मुंजी ओ परां पीटर चल रहा है। इमाम बारगाह ए साडे चाचू होरी ने। गाइस ए जे साडा इमाम बारगाह अद्धा बनदा पिया, अद्धा तमीर होने लग्या। ए वेखो ए जाकर ने पढ़न वाले, ए जाकर साहब भी आ गए ने। इधर लंगर पे बनता है तो गाइस इधर लंगर शंगर पक रहा है। साढ़े चाचे होरी पका रहे ने। इधर चाह का भी इंतजाम है। की बना रहे हो जी जनाब? जो आखो बादशाह। नहीं फिर भी की लंगर च वे? लोने मिठे चावल की बन रहा दस्यो हुण? बिरयानी जी, मिठे चावल जी। एक मिनट विखाओ दे। बिल्कुल विखाओ ए की चीज़ है? ए दाल जे ये बननी है। ए ये बननी है। ए चावल पे बनते जे दम लगे ने। ए बिरयानी है। ए इधर चावल जे तुहानू खाने ए चावल जे माशाअल्लाह। ए सारा लंगर पे बनता है इत्थे। हुण तुहानू अंदर दा विजिट कराने आ। ए सारा पार्किंग दा एरिया है। ए भी ते उधर भी ते इधर पिछे लंगर लगे है। ए जी अंदर दा विजिट कराने आ। ए इमाम बारगाह दा अंदर एदा विजिट है। ए दरवाज़ा लगे भी मेन वो बीबी वाला है। ए पर कमरे ने वो लैटरीना ने। उरा ए साइड बीबियां बैठिया ने ते पर मर्द ने। मर्दा ते गाइस ए लगी ते गाइस इत्थे लगी है मजलिस साडी। जे बंदा करान लग्या की पता शबियां तबूत बरामद होवन। ए 19 सफर दी मजलिस है। ए साडे भाई अफजाल आ रहे ने, इन्हां को पुछने इन्हां दा हाल चाल। की हाल चाल ने भाई अफजाल? सुनाओ मजलिस कौन करान लगे? मजलिस आज असगर साहब केड़े आ जेड़े सामने खलोते सही आज असगर। ए चचोरी साडे मजलिस करान लगे ने। ए चचोरी ते गाइस उधर पर मजलिस होने लगी है। तो गर्मी बड़ी है, अंदर भी सेक है। तो मैं इधर आ गया। जिथे पीटर नहीं से लग्या थे मुड़े बनाते ने। मूँह शूह धोने आ तो बाल शाल धोने आ। गर्मी है क्योंकि पसीने ना भी भीजे आ। फिर फ्रैश होके ना फिर तुहानू दसने ओ वेखो मुड़े पहनाते। मुड़िया लैके चलने तुहानू कैमरा। ए देखो ए अपने साडे चाचे कैसर दे मुड़े ने। चाचू कैसर तंदूर आले दे। ए लगियां ने मुंजियां बेचने। ये तो हूँ ही लगता है हूँ कितने लाइया ने तो पानी भी दिता ने। ते मुड़े नहान लगे ने। ए देखो ए बदमाश साडा। तो गाइस असीं जुतियां लैके नासा इसी ते देखो हम साडे मगर उधरों इधर आए ने नाते भी बेचारे सही तरह। एदी कच्छी पी लैंदी है। नाला पाया कर तू भी अपने भरा रे। गाइस चाचू कैसर का वड्डा मुड़ा है। ए साडे चाचू कैसर का निक्का मुड़ा है। ए तंदूर वाले दे दोवें मुड़े ने। ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਜੀ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਰੇਟ ਦੱਸਿਆ 20 रुपए की रोटी है तो जायज़ देंदा है। तो यह साडे ना
امام بارگاہ دا نام ہے جاگیر علی اکبر، امام بارگاہ جاگیر علی اکبر. A few moments later. اے ان کی طرح ہے جوتے پیاز پیاز بنانا کی جے پیازاں دا پیاز اور بھی کچھ پیندا ہے نا پیاز بننا کی ہے بننا دال کی ہاں اے دال قیمہ بنو گیا چاچا ساڈا نائی بنان لگا ہے. بڑی قسم سواد دے بناندا جی دیگاں اے ساریاں دیگاں ساڈے چاچے ہی بنائیاں نے. اے سارے وہاں بیٹھی ہے اے ویکھو جی چاچا. اور کنیاں دیگاں رہ گئیاں جی دو کنی دیر تک بن جاندیاں 2 گھنٹے تک ہو جائے گا. کنا 2 بجے تک ہو جاندے چلو 2 بجے بن جاندیاں نے پھر تھانوں ساریاں دیگاں کھان دے کی بنایا نے. اوکے جی اس ٹائم مجلس سننے ہیں. اوکے تو گائز اسی آ گئے اندر مجلس سننے چٹ پھر 2 بجے نہ باہر جا کے تو دیگاں کھانے ہے نواں ذاکر آیا پڑھن واسطے. کیوں نہ صلی اللہ محمد حسین کے ماں سکی دی بستر کے مل کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ سوڑے کوشش کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ دورے ہاتھ بلند نعرہ حیدری آپ کے سامنے نائی مدد رات مالکہ نے بڑا منظور مدد رات مالکہ نے بہت زیادہ گفتی اور مالکہ نے بڑا خصوصی طرز جناب زکر جناب صدر صاحب آپ گجرا وہ پڑھیں گے انہوں نے فرم بات انشاءاللہ نہایت خوبصورت شخصیت بڑے اچھے پڑھنے والی شخصیت جناب زکر بیل جناب زکر شکر ہے رزق فتح والا کو پڑھیں. محمد و محمد صلی اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میرے واجب الکرام اس امام نقیدے بڑھنے والے مالک امام حسین کے مدعان مالک نے دلی جانس مقاصد پورا فرما. اے حسین ابن علی اب تک ہے گل افشاں تیری ہمت کا باغ. اے حسین ابن علی اب تک ہے گل افشاں تیری ہمت کا باغ آندھی سے لڑ رہا ہے آج بھی تیرا چلا. بسم اللہ بسم اللہ. اے حسین ابن علی اب تک ہے گل افشاں تیری ہمت کا باغ آندھیوں سے لڑ رہا ہے آج بھی تیرا چراغ. تو نے دھو ڈالے جبین ملتے بیضا کے داغ تیرے دل کے سامنے لرزہ ہے باطل کا دماغ. اور فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے جس کا تو آقا ہے اس کو راز کر. واہ واہ بسم اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ بسم اللہ یا علی. اوکے تے گائز اندر وقت تک مجلس بھی چلدی وقت تک ذاکر پہ آمدے نے تے یار اپنا آیا اینو ملن آیا اسی باہر. گائز اے تکو اے مجلس سنن آئے نے تے سٹرکاں بنا لا پے نے ویکھ لو کن ویڈیو بنانے پر سٹرکاں ہی سٹرکاں کی حال چال ہے سناؤ جناب. اے بندہ ہے اپنا بڑا اچھا السلام گائز اے مجلس ہون لگی اج اے سارے ذاکر پڑھان والے نے اندر تو ویڈیو دکھاندے. اے کیسے صاحب دا مڑا ہے اے پچھلے دیہڑے میں نہ دے روٹی 20 روپے دی. جعفر صاحب تہاڈی خیال ہے نو اے سارے یار اپنا جعفری تے گائز اے تو چن لگیاں نے پلیٹاں اوپر امام بارگاہ مجلس ہون لگی ہے. اے دیگاں دی پکائی ہون لگی ہے. اے ہن
ਬਣਨ ਲੱਗਾ ਦਾਲ ਤੇ ਕੀਮਾ, ਉਹ ਦਾਲ ਕੀਮਾ ਪਾਣ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਤੇ ਇਹ ਦੇ ਇਹ ਵੇਖ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਨਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਹ ਵਲੌਗ ਲੱਗੇ ਆ ਜੀ ਜਨਾਬ। ਸਬੀਲ भी बन रही है, लंगर का इंतजाम हो गया, लंगर रोटी शोटी आ गई उधर पर लंगर पे बनता है। इत्थे खवाण दे लंगर, ए लंगर दी जगह इत्थे लंगर खवाण दे, वो सबील भी बन रही है। ए सारा लंगर पे बन गया सारा। जाफर साहब ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? नो ए सारे यार अपना जाफरी वे लो गाइस, गर्मी की वजह से बुरा हाल, पानी पी पी के ना मुँह धो के फिर भी गर्मी ना बुरा हाल होया है। देखो तो हुण असीं चले अंदर फिर मजलिस सुनन, क्योंकि लामा जब बट भी आवन लगा थोड़ी देर में लामा बैठे ने। किहड़ा लामा बैठे है? जुल्फकार इतराबी साहब, लामा जुल्फकार अली तराबी साहब बैठे ने, उन्हां नूं सुनने आ। अब डिंगा ओ लामा तराबी जुल्फकार अली तराबी बैठे ने। ओ बैठे जे लामा जुल्फकार अली तराबी साहब ऑफ डिंगा। एक ऐसी बेटी अता मुझे मेरे अल्लाह एक ऐसी बेटी अता कर जो मेरे बगैर न रह सके, मैं उसके बगैर न रह सकूं। मेरे अल्लाह जब वो मुझसे जुदा हो तो वो मर जाए, जब मैं उससे जुदा हूं तो मैं मर जाऊं। मरकजी बुला के लिए जनाब सैयद सफदर शाह साहब बुखारी साहब और चंद हाजरी और इस तरह सारे कुछ जान दे कि हाजरी ते पाक इमाम हुसैन बादशाह को सारे ने तोड़ा है कबूल फरमाओ। तमाम दुआओं की कबूलियत वास्ते मिल के सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। दुआ है जो खुदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल वली का मुशतरी सल्लल्लाहु इन सदर नहार वली यौम फैज़ा मकाय सल्लम मदरीन अता तुस्किनहु व ज़कातो मवतन के या रब्बल हुसैन हक़्क़े दमल हुसैन इस्फ़े सदर हुसैन बेज़हूर अल-हुज्जतिल कानी अलैहि मेरे रासद का मोहम्मद वाले मोहम्मद मजलिस पाक को तकमील अल्लाह आमीन। पांजान दा हर जगह जात लंगर न्याज पाक से पुत्रां दी सफर माते में छाई तोड़ा डोरा आजाद सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि मिलकाइन वजाह बिसैफाइन व रहमान व शरफना बिहुब्बिज़ाहरा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये फज़ल तला साया आलमीन वजअलना मिनल बाक़ीना अला मुसाफिरा हसन व हुसैन व तिस्अत मिन ज़ुर्रियतिल हुसैन الذين من بقى مصاريهم رجاء حسنا فوق ما سكلان وهو أئمة المشركين ووتات المغربان صلوات الله عليه تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وأصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم بشهاداتهم قائمون صلوات الله कुछ मुस्तफा ने करार हो गए होते होते तेरी मेरी मुर्शदादी फरमाया यजीद तेरे क्या पता तेरे सामने कौन खड़े तेरे दरबार में याहया बिन ज़करिया नबी की कब्र इशारा करा उसी के मेरे फज़ाइल असी तेरे पाबंद नहीं मेरे खुदा के पाबंद कि कोई जुदा कहना है सफर काफी लंबा करना कश्मीर का पढ़ना मौला तुम्हारी मेरी इबादत कबूल करे बारी मजलिस की मेहनत खर्च कर जा 1 hour later ਇਹ ਲੰਗਰ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਆ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਲੰਗਰ ਦੇਣਾ ਨੇ ਇੱਥੇ ਇਹ ਲੰਗਰ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਪਰਾਂ ਦੇਗਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੱਕ ਗਈਆਂ ਨੇ ਇਹ ਦੇਗਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੱਕ ਗਈਆਂ ਨੇ ओके तो गाय जा वे रोटी आ गई लंगर पंगर आ गया
ویل ہو جی بوتل پہنی ہے تاں ویڈیو دیکھ یار کوئی تے شرم کر اوکے تے گائز اسی لنگر کر لیا ہن چلے ہیں نا دوواں دے نال ویڈیو بنانی ہے نا ایس پپو بچے دیاں 1 hour later. صلی اللہ محمد والے محمد چھٹی قید شریف قبیلے دی بڑی نسل دی قید میں صدقے جان 16 دا دن نے شہادت بھی ہے اج دا دن علی رضا بادشاہ لیکن مجلس حسین چیلم دے حوالے نال میں دو وین کرن لگا مکانی ماتمی میرے مالا جتنے جتنے بیٹھے ہو چیلم کرن واسطے دھیاں اوکے تے گائز مجلس ہو گئی ماتم داری بھی کر لی لنگر شنگر کھا رہے ہیں ہن کر چلے ہیں کریال تے کریال 2-3 بازار دے کام نے بازار دے کام کرنے پھر تن ملنے ہیں بازار چل کے تن ملنے ہیں 1 hour later. اوکے تے گائز تو بھی اپنے منہ میں کیمرہ کر لو اوکے تے گائز ولاگ نو کرنے ہیں اینڈ ملنے ہیں کل دے ولاگ تک خدا حافظ لائک اس ٹائم تک لائک کرو کمنٹ کرو شیئر کرو سبسکرائب کرو سارے کام مکا بیٹھے ہیں